Radio Network. This is Suno FM. SUNO. Suno FM 89.4 FM. हसीन जमील वादियां, बर्फपोश पहाड़ी सिलसिले और आसमान से बातें करते चनार दरख्त, यही तो है कश्मीर जन्नत नजीर। और हम हैं कश्मीर की आवाज, सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क। सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरगले आरजे यासिर खान के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमा पख्तून रूनो त जमा कश्मीरी मरगिलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमा पख्तून रूनो त जमा कश्मीरी मरगिलो। एफएम ने आवरेदिलो वाला माना टोल मेहरबानान त फेसबुक ने कतरो वाला माना टोल कदरदानान तस्टोल ताजी अखपल खातनामीन ना डॉक्टर सलामुना वो पेश कोमा सलाम चे माना कबूल की अस्सलाम वालेकुम। सिंगे चोई तास्टोला उम्मीद खुदे के तास्टोल खैरियत सरा बोवी बा और नन लकुम चे रजदा आगा तास्टोल वाला खैते रशीवी बा ता खुदा पाक बना द दुआइगा ने भी कहूबा कि खुदा पाक टोल वने खैरियत पो साता सिंगे ननला रस्टोल ला खैते रशो खुदा पाक चुकी रतला इश्पवी दासी मुंगटोल ला खैते रशी त दगा से खुदा पाक मुंगटोल ला जोनुना खैतरी किसरा बो। अच्छा जी, खबर ची दाग से कि दे वक्त तासु बो आवरे लगवी सुनो एफएम 89.4 मुजफ्फराबाद और सुनो एफएम ला यो स्पेशल प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून राजी तासुरा बो जोड़ो मा तासुला ने वे कोरबा मोहम्मद यासिर खान कुम चे तासु पर वक्तले रागलो मा युदा से प्रोग्राम कुम चे तासु अखपुला ला जिबेला यानी पख्तो प्रोग्राम दे। अच्छा जी, सिंगे चिता उसका पता भी दे कि मुंगला प्रोग्राम सिंगे चे वाला हुई और मुंगला प्रोग्राम के तासु वाला से लवाजमात चे हुई और तासु मुंगला प्रोग्राम की कुम चिरी आगा सिंगे अखपुला इंटरफेयर कोलशे और मुंगला प्रोग्राम के शामिल के दिलो पारा तासु संग के द्रे के समलबो लिया रे दी आगे के कुम चिटोलु ना अवल न शायद आगा चिदा गदे के तासु मुंगता फेसबुक वने लांदे कुम जे मुंगला लाइव सेशन बु चलेगी आगे के मुंगता कमेंट्स कोला शे और द शिया कुम चिदे आगा टोलुना अर्जाना और टोलुना आसाना कार दे तजी दिके टोलुना वलना शिया कुम चिदे आगा दागा दे तासु मुंगता मुंगला टेलीफोन वने रिंग बो केवला मुंगता ज्वाइन कोला शे और आगे सरा सरा तासु अखपला मैसेज मुंगा तक रसोल शे और मैसेज टाइप कोलना पस्ता अखपला नूम अखपला क्लियर नूम लिखे आगे ना पस्ता आ मैसेज बो के कुम जेता सो वही मुंगा तक बो रसीगी आगा मैसेज दलता मुंगा तक बो रसीगी बा और आगा मैसेज मुंगा अखपला प्रोग्राम के आने अरबो कहूबा और आगे ना पस्ता कुम जे द्रेमा शायद आगा दे के मुंगला लाइव सेशन कुम चे मुंगला चलेगी लगदा आगे की तासु बोजे और आलता मुंगला प्रोग्राम तक कुम चे दे आगा अखपला मरगुलो सरा विशरिका के और आगे सरा सरा कुम चे दुआ माशियादा आगा दादे मुंगला प्रोग्राम ला हवारे सरा अखपुला ला कुम चे राय दा आगा लाने कमेंट्स बॉक्स के मुंगता कमेंट्स के लाजमी बोखे कि तास्तो मुंगला प्रोग्राम बो सिंगे वाला लग दुलो और मुंगला प्रोग्राम ला कुम चे मौजूद है कुम टॉपिक वने मुंगता उसरा खबर हफ्तरा बकोबा आगे हवाले सरा तासु मुंगता से एडवाइस बो रखे और आगे हवाले सरा तासुला से राय दा आगा जे टोल तासुला ने मुंगता कमेंट्स बॉक्स के कमेंट्स के खोला शी तासुला रतला हर कमेंट्स अखपला
پروګرام کې کوم چې دی هغه لازمي شریکه کوو به او هغې سره سره دویمه خبره چې دغه دی کې تاسو له راتلو والا کمنټس مونږ لپاره ډېر وقت ساتي او هغې سره سره چې شیا جو نور دی هغې له وي تاسو ته خو ما کې تاسو له راتلو والا کوم چې کمنټس به وي به هغه باندې تاسو کېدلی شي تاسو موږ ته څه اډوایس به ورکړې یا تاسو موږ ته څه نصیحت به وکړې هغه باندې عمل وی لازمي کېږي به ته جی اوس دی پروګرام خطه زما به پروګرام لا ټول نه حواله کې تاسو ته زی موضوع به خو ما کې نن لکم چې موږ لا پروګرام لا موضوع ده کوم کې موږ تاسو سره خبره افترا بو کو به هغه چې دغه ده کې څنګه موږ خوشحال پاتل شو او خوشحالتی لا اصل کې راز سے ده یعنی کہ खुशियों का जो राज है वो किस चीज़ में तो दगा जे मुंगला प्रोग्राम दा और दी हवाले से राजी तास्ता बोबोमा बा अगर तासु संके से आगा भी तासु से कमेंट्स मुंग तो तासु दी हवाले से राय साथी आगा मुंग तलाने कमेंट्स बॉक्स के ओखे कमेंट्स ओके लाजमी ओखे और तासु ला रतुला कमेंट्स डालता मुंग अखला प्रोग्राम के मा वक्त आनेर को और आगे सरा सरा आगे बने अमल दरामद बो कीगी تجي خبره چې دا غسه دا اوس زی خپل پروګرام خاطر زما با او پروګرام خاطر تل نه ولکه یوزل به زی خپل ټول اوریدل ولا ته خپل ټول کتلو ولا ته خپل پروګرام کې چې و ما هر کله راغله تجي نه زی پروګرام خاطر زما با अच्छा जी तो सिंह چې ماته ستو او خلو کې مونږ لا پروګرام لا موضوع ده کوم چې دی هغه خوشیوں کا راز دیوانه تاسو سره خبره اتر بو کیږي با اور دی کې ټولونه حولنا خبره کوم چې زی تاسو ته بو خومه با کوم چې زی پویګما کې دا غشیا امدی دا غشیا کې دلشي اور خوشحالتی له ټولنا غټ کوم چې راز دا هغه سیده هغه دا کوم د کوم وړې وړې خوشحالته وینا کوم کې مونږ خپل خوشاله یعنی مونږ ته خوشحالته دي شي اله اور هغه خوشحالته کې کوم وخت مونږ خپل له دوه اشتاله ټول مرګولو ته خپل له خوشحالته کې چای هغه وړې خوشحالته ده غټ خوشحالته دي هغه کې کوم وخت هغه ته مونږ شامل کوو ته یقینو کې معمولی ګنې کوم خوشحالته وي هغه دومره ډېر شي کې سی وولو اندازه نشته تا دغه شی ده کې د پر وایي کې خپل له خوشحالته کوم چې دی هغه ته برخه کې خپل له خوشحالته ته تاسو څومره برخه کې به دومره زیات دوه خشتنه تاسو سره مینا رضی با دومره زیات تاسو سره جو کوم چې دی هغه سوې اخلاق له جو دا سه پیکر بو تاسو جوړېږي با کې هر ډډ نه تاسو پر مینا بو راځي با اور دغه شی هی کوم چې موږ اگر چا سره موږ ته اگر سخت نفرت ته یا مونږ سره څوک سخت نفرت وکړي او هغه سره وی مونږ خپل خوشحالته تقسیم وکړو تا به چې وګورئ تاسو آیټم کې هغه له زړه کې کوم چې نفرت ته هغه مکمل تور باندې ختم شي او هغه بیا هغه زړه کې مونږ پر دغه سيزه بو جوړيږي هغه مونږ ولا همیشه عزت وکولو ته شروع شي تا دغه شی دی د پر وایي کې خوشحالته کې کوم چې دی خپل له مرګولو ته لازمی شریک کې او د شی وګوري کې خپل له کوم چې آس پاس کوم چې پړوس ته دا پړوس له کوم چې معاملہ ده دا ډیر زیات کریټیکل معاملہ ده ولې کې دی کې کوم چې دی حدیث مبارکه به دی حواله سره دی کې 300 شپېتو سوالونه کوم چې دی هغه تاسو له همسای کوم چې دی هغه ولا حواله سره بوکیږي به کې تاسو له خپل له همسای سره تاسو له روټین تاسو له کینل پستل هغه چې څنګه وي اور هغه کوم چې همسایه له خبره وکړه ته تاسو وګورئ مونږ کې مونږ نه کانته دغه سره سټمبر راځي مونږ کور کې سو خدا بناو کې دغه سټمبر شي کې مونږ کور کې مرګونه ول کې دا یو ژوند له بهترین قسمه حصہ ده
और दी हिस्से की कुम चदे आगा तासो कत्ल शे के यानी दा कुम मरग दे दगा यो लाजमी जुज दे मुंगला जुआन दला दा से कुम बे आदम दी दुनिया के बोरा गलो आगा दी दुनिया ना आगे ता तेलता लाजम दही दे और दगस न कदलशी के सोक जे बे आदम वही जी दुनिया के बोरा गलो और जी हम दी दुनिया के ही वैसे गुम्बा यदि दुनिया के पात को गुम्बा हमेशा पारा सोक विनिश्ता वाले चे कुम चे दे दा जिंदगी कुम ता मुंगा जिंदगी वो ना दागा मरकला यो इमानत दे दा मरक अखपला इमानत बो वैसी वो कुम टेम के भी वैसी और दा पता चाहता भी निश्ता के चाला टेम अवले के दा और चाला टेम पुरुस्ता दा तद्दी पर हम साइज सरा भी तासो लिखने अखलाक सरा वो पाते शे और आगो ता अखपला मरगुलो सरा अखपला खुशहालती लाजमी शरीका के तजी आगे सर सर दागा भी दे कि कुमची खुशहालता भी ना ओरिजिनल के कुमची कुमे तमुंगा वो के दा खुशहालता दे या दागा से लसे मामलात दे ता आगा कुम शायद ना आगा दागा दे कि आगा यो मुस्बत सोच सातलोला बे आदम और यानी सप्पा मागजो चावला भी ना आगा बे आदम कुमची दे आ खुशहालता महसूस भी कई और आगा खुशहालता आगा हासिल भी कई वाले के राज कुम चदे आगा मुस्बत सोच और अल्लाह ला शुक्र कोलो के दा तासो संके लिख दा ज्यादा संगे चदे त तासो आगे के खुदा पाक वाला शुक्र अदा के अल्लाह रब्बुल इज्जत तासो से चेर रखले दा सुमरा चेर रखले दा या से जे रखले दा आगे की तासो वो खुशहाल पाते शे और अल्लाह रब्बुल इज्जत ताला कुम चदे आगा मेहरबानी वो अदा केजे ता दी की भी कुम चदे तासो यो बेली खुशहालता वो मिलावेगी बा और रिश्ता ना कुम चे खुशहालता भी ना और आगा बुलोला मदद कुम वक्त तासो वो केबा यकीन के कान थे तासो दशे तासो अखपल नोट के कुम वक्त वो तासो चावाला मदद कई बा सोक मजबूर दे आदा नहीं था तासो अखपल सोक मरगिला चे हुई या तासो अखपल पी जांदुलो वाला विना सोक फी की दलशी बांधे वाला कुम तो तासो अवलनी जला बो उ कतलो अवलनी जला कुम इसरा तासो बो मलावशे और तासो वो पता लग दलो कि दगा ब्यादम ने दगा मुश्किल टाइम बो रागले दा दगा मुसीबतों बोर दीवाने रागले दी ता आगे टाइम के आगे ला कुम चेता सो इमदाद बो कई बा आगे ला मदद कई बा आगे ला परेशानी वाला हाल वासी बा आगे ने से मुश्किल दा आगे ला मुश्किलात के आगे ला तासुलास नसीबा और आगे ता ला कुम चिदे साथ बो वर कई बा आगे टाइम की कुम दे तासुता कुम चे खुशहालता महसूस दे तासु जो आजमाओ की हकीकत के दुमरा खुशहालता बो मिलावेगी के ब्यादम वही या नन माता पत्नी दी दुनिया ला टोल दौलत बो मिलावशु दादा का शेद है दे पर वही के हमेशा बुलोला चेरी वने तासु वजना कुम चिदे आगा उखनी तल दलो बकार बल्कि आगोला खुलो वने आगोला चेरी वने तासु वजना मुस्कुराहट बो राजी बा कुम वक्त आए वक्त तासु वने कुदरत वी मेहरबान बो कीगी आए वक्त तो कुम वक्त अगर कुदरत तासु वने मेहरबान हो शो बेता उस तो पता है कि तासु दी दुनिया के और मखकीनी जहान के तासुता इस परेशानी बो नवी बो वले के कुदरत अगर तासु ने खुशहाल दा बेपोशी तासु ने दुआरे जहान कुम चिदी आगा खुशहाल दी अच्छा जी दिक यूशा नोर भी दे दिकी दादा मुंगा अक्सर कुम चिदे मुंगा ता अगर से परेशानी ना भी हुई मुंगा अखपला माजी ता ला अखपला मौजू ने सवार को या मुस्तकबिल ला टेंशन मुंगा अखपला मौजू ने दागा से बो आखलू कि मुंगा मुस्तकबिल बारे के सोचो परेशान को या बे मुंगा ता माजी वने कुम चिदे आगा अफसरदा हूँ ता दागा शूना कुम चिदी दागा शूना भी नी की दिलो बकार भले कि अगर तासु खुशहाल पातल ता तासु यो खुशहाल जन तेरोल ता आगे पर ज़रूरी दागा दे कि तासु हाल ही के कुम चिदे अखपला जन तेर की बस तासु माजी सिंगेला हुए आगा बोलाड़ो तेरे शो मुस्तकबिल तासु ला सिंगे दा आगा अजरा रागले निश्ता आगा रजी लगत हाई बारे के टेंशन बनो आखले हाँ आगे बारे के प्लानिंग ज़रूर के
خپل ژوند له یو روټین بو ساس کې او خپل ژوند له یو پلانینګ دغه سه وکي چې تاسو ته مستقبل کې کومه پریشانی کوم چې دی هغه نه وشي پریشانی کې تاسو مبتلا نه وشي او پریشانی کوم چې دی هغه تاسو نه همیشه لري بو پاتې شي او هغه پر ضروری شی دا غده چې تاسو خپل له حالي کې خپل ژوند خې طریقې سره بو تیر کې संजीदगी वाला लेकिन मुजाहरा हो के हर जो बड़े घटे बड़ों सर तसु शफकत घटोला एहतराम बो के अखपुलला बड़े बड़े के बड़ी के खुशहालती कुम चिदी आगो के अखपुलला कुम चिदी अखपुलला नजदेला कुम चि मरगेले दी लेरे दी अखपुलला हमसाई दी आगा चाहे तसुल रिलेटिव दी या के निश्ती आगो सर कुम चिदी तसु संपातिशे आगो ता अखपुलला हर इवेंट के शामिल के बेता सो गोरे तसु कुम चे खुशहालता मिलावेगी आगा सुमरा आगा खुशहालता दुबाला ही यानी कि आगेला से वोला अंदाज़ा बुनिश्ता आए खुशहालती वाला ता दगा खबरें मुंगा ताकपुला जोन के लाजमी लागू कोलो बकार दी वाले कि अमदी खबरों सरा अमदी शून सरा मुंगा जोन मख के तेरोला शी अगर दश या मुंगा ना बो मुंगा लास ना बो उजी मुंगा अगर बेसब्री शू और खुशहालती की टोलना मेन शेदा का ना सिंह वो लोग के शुक्रगुजारी दिल से मतलब दी के मतलब दा का दे कि तासु सब्र सरा कार बो अखले तासु ने अगर लिखनी टाइम मुश्किल बुरा गलो आई मुश्किल टाइम वने तासु पटास बो मवाचे आगे वने तासु सब्र होके अगर तासु सब्र के बा सिंह एक जी कुरान मजीद की विदा के इन्नल्लाह मअस साबिरीन के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुम चिदे आगा सब्र कोलो वाला सरहद है यानी उस सोक जी अगर कोई मुश्किल टाइम के सब्र वो कई बार आगे सरा सोक उलाड़ दा आगे सरा आगेला परवरदिगार उलाड़ दे और कुम बे आदम सरा आगे वाला अगर चे परवरदिगार उलाड़ बोवी ता सोखे आगे बे आदम ता दुनिया के से टेंशन किदलशी यकीन हो के आगे ता इस टेंशन ना किदलशी और दा जो आजमाइश है बे आदम ला जवन के राजी लगी ऊंच नीच कदे पाक कदे शेर दागा टाइम हर बे आदम ला जवान के राजी लेकिन मसला चिदागा दे कि मुंगा दी जवान के कुम चिदा दी टाइम के अखपलला कुम चिदे आगा स्टेमिना कायम सातु अखपलला कुम चिदे मुस्बत सोच सातु और अल्लाह ला शुक्रगुजारी हमेशा कायम हो सातु वाले के दा जवान के कुम चे टाइम बोदा से रजीना अल्लाह पाक ला फरमान दे कि जीता स्ता अजमावमा तासोला माल पास नवी तासोला औलाद पास नवी कला जीता उसका माल रकोम आजमावम्बा तकला जीता उसना माल वाखलम आजमावम्बा और अमदा का हुक्म माल और औलाद पर अभी दे के दी पारा मुंगता हमेशा हर हाल के हर टाइम के हर वक्त गुम चिदे आगा सबर सराकार वाखलो बकार दा और अल्लाह ला हर हाल के शुक्र अदा करता था कि ए परवरदिगार तमाता कुमे हाल के साथले दा तो माना बेहतर माना हाल बोता पोएगे और तो दा बेहतर पोएगे कि मा पर कुमशिया खैदा या कुमशिया बद्दा जी दी के खुशहाल मा बस जी माना मकसद दा करे कि माना तो हमेशा खुशहाल पातिशा तजी माई के खुशहाल मा बेता सो गोरी तासुला जन कुम चिदे आगा सिंगे सम ट्रैक वाने बो और वाने की गिबा ता दगा चुना और दगा खबरें मुंगा ता दी के लिखने मुंगा गौर कोलोला ज़रूरत है मुंगला मसला दादा मुंगा गौर न को और गौर न को दिपारा मुंगला कुम चिदे मुंगा हर मुसीबत के मुब्तला बो अच्छा जी बुल नंबर ने कुम चे ज़रूरी खबर बहुत उस खोलता था आगा चिदा गए कि मुंगा नन कला कुम चे टाइम दा और नन कला कुम चे वक्त बोरवान दा डेरी ज़्यादा ख़तरनाक बो खतरान दा वो लेके दी टाइम के नन कला सोच चे वही ना खुशहालता चिश्ता वही आगा वही कुम ब्यादम संग के पैसा दा खलास पैसा दा आगा खुशहाल दे और जब के दा खबरा न किदलशी खुशहालता पैसों सरा कल लवी नाराज रातलशी और अगर पैसों सरा खुशहालता बो राजी लगी तासो गोर पैसों ला सुमरा दुनिया दा दे वक्त चसन के बेताशा पैसा दा लेकिन अगर आगोला जवन के गोर सुकून ही निश्ता हर टाइम
हर सी के आगो सोचना के फिक्र के और टेंशनों ना के बुनास्ती ता दग दी पर दश जी वो मामा के कुम चे खुशहालती वाला राज दाना ओरिजिनल के खुशहालती वाला राज आगा कुम दे आगा चिश के दे आगा दिशी के दे कि तासु जोड़ो तासो ला मुतमईन दा इत्मीनान के वही अगर तासो इत्मीनान के वही ता बे तासो दा वही के तासो खुशहाल भी और बे तासो ता खुशहालती वाला पता भी लगी और खुशहालती वाला फ़र्क भी तासो गोरे महसूस बो कोयला शी ता दगा शुना ही सिर्फ पैसा हर्षिया निश्ता पैसा हर्षिया निश्ता ता कि ऐसे पैसा हर्षिया निश्ता दगा से पैसे सर खुशहालता भी निश्ता तासुलो जुड़ो अगर सुकून के निश्ता तासुलो जवान पर सुकून निश्ता तासु सिंगे खुशहाल पातला शे दी टाइम की कुम चिदे न टोल न ज़्याद और टोल न ज़्याद परेशान कुम चे खलक दे आगा कुसुक दे आगा मगा दे कुमे संगे पैसा डेर ज़्यादा अच्छा जी दमुंगा संगे सुफियान राजपूत रागलो जी सोग दो मुंगा ता दे वक्ती ज्वाइन उकलो और दा अवलना कस्ती को में मुंगा ता दे वक्ती नला प्रोग्राम के मैसेज उकलो सुफियान राजपूत आगो वही लगा दीजिए अस्सलाम वालेकुम आई एम सुफियान राजपूत फ्राम पीर कोट वालेकुम सलाम बहुत बहुत शुक्रिया सुफियान भाई कि आपने हमारा प्रोग्राम को देख रहे हैं सुन रहे हैं और हमारे प्रोग्राम को सबसे मेन चीज़ जो है वो आपने ज्वाइन किया हुआ है और उसके साथ साथ आपने अपनी शराकत दारी भी हमारे साथ कायम की हुई है तो सुफियान भाई बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे दा छूना ही बल्कि द जो कुम वक्त सोग मुंगता मैसेज बुके आगला मैसेज दलता ना कि दागा से ना कि दलशी के सोग मुंगता मैसेज होके और आगला मैसेज या आगला कमेंट्स मुंगा अखुला प्रोग्राम के ऑन एयर ना को दकार कलम ना के दलशी मुंगा हर वाला कुम चिदे आगा सवाल सो के आगला जवाब भी वर्को और आगा अगर मुंगता से एडवाइस रखी आगे बने मुंगा अमल हम को और आगे सरा आगला हर किस्म वाला मैसेज अखुला प्रोग्राम के ऑन एयर वीक होगा ता दा खबरें दी ताजी खबर दा कोलगमा नन मुंगा संगे कुम चिदे आगा मुंगला कुम चे टोलुना ग्रान जी वोंबा लिसनर्स दी मुंगला सिद्दीक डोर साहब आगो नन मखल सरा नहीं रागले और पता नहीं था किदलशी आगो से अखुला मसरूफियत के वो मसरूफी कुमे वजना आगो दलता नहीं रस्तले ता इंशाल्लाह उम्मीद है कि अगर आगो कुम वक्त भी मुंगला प्रोग्राम बो खलासई गोरी बा ता आगो ज़रूर मुंगता ज्वाइन कई बा और मुंगा सर आगोला खबर अफ्तरा मुंगला हमेशा बुकी की और कुम चे आगोला एडवाइजू नवी आगोला मैसेजू नवी आगा मुंगा पारा यो डेर ज़्याद गिराना खबर भी वाले कि आगो दागा से मुंगता खबरें बुखाई कुम खबरें चे मुंगला मागजू के नावी और डेर ज़्याद खबरें दागा सीधी कुम चे मागुना इज़्ज़ा किली दी और आगो सरा मुंगला जूनोर कस्ते आगो प्रोफेसर दी उस मता आगोला नूम दे वास्ते मला मागजूना बोवत लो आगो भी जेलम वैली नदी प्रोफेसर जरा मला दे वास्ते आगोला नूम मता याद निश्ते लेकिन आगो कुम वक्त मुंगला प्रोग्राम के बोरजी मुंगला प्रोग्राम के दगा से मुंगता खबरें बोखाई कुमा मुंगला मागजो के बेखी नवी जनी मुंगला वेमो गुमान के भी आगा खबर चेना भी कुम ची खबरें आगो मुंगता खाई मुंगला प्रोग्राम के हवाले से या मुंगला टॉपिक के हवाले से कुम मर्जी दा मुंगा टॉपिक बो चूज को और आगो वने आगला कुम ची दे फीडबैक डेर ज़बरदस्त के समला बो आको अखुला फीडबैक रखई लगी ता जी खबर अदा को लगमा कि कुम चे खुशहालता दा आगा पैसो सरा नहीं निश्ता या शोहरत तो वही बेआदम मशहूर शी आगा खुशहाल शी दा खबर भी न कदरशी खुशहालती ला मतलब दा गदा कि तासुला जुड़ो मुतमिन दा तासुला जुड़ो इत्मीनान के दा तासुला जुड़ो मुतमिन दा पुरसकून दे बेहद पोशी कि तासुला जवान कुम चे दे आगा यो खुशहाल जवान तासुबो तेरई लगावी ता और तसलो जुड़ो मुतमिन सिंगी की वाले के कुरान मजीद की भी दशद है कि बेशक कुम चिदे तसलो जुड़ो ला इत्मीनान अल्लाह ला जिक्र के दा और कुम वक्त अल्लाह ला जिक्र दगोरी दा चुमरा ग्राना खबरें दी कि मुंगा अगर खुशहालता लटो मुंगा पैसों के लटो लेकिन पैसा
خوشحالتی لا راز نشته یا شهرت خوشحالتی لا راز نشته. خوشحالته چیز کې ده هغه زړه لا اطمینان کې ده، زړه لا سکون کې ده. اور موږ له زړه سکون کې کوم ټایم کې کېږي، کوم ټایم کې موږ زړه نه الله رب العزت ته یادو. اور بل نمبر نه کوم چې دی هغه الله ته حاصل کولو کوم چې دی نه هغه ډېر وړې وړې پوینټس دي. اوس کوم چې تاسو نه خپه ده هغې ته تاسو لاړ شي، هغې ته مناو کړي، یا کوم تاسو نه څه غلطي شي ده خپله غلطي ومنئ، معافي وغواړئ. دا شونه د ډېر وړې وړې شونه دي. او دې شونه کې کوم چې دی تاسو له ژوند ډېر پرسکون ژوند تېرېږي به. د دې لپاره چې تاسو ته دا خبره چې ومومه کې خپله کوم چې دی مرګلو ته خپله پروګرام کې شریکه کې، اور کوم وخت تاسو خپله پروګرام کې خپل مرګلو ته شریکه کې ته بیا تاسو وګورئ تاسو له ژوند کې څنګه کوم چې دی هغه چینج به راځي، تاسو څنګه له ژوند به تېرئ به، تاسو ته به پته به لګي به کې تاسو څنګه له ژوند تېرئ لګوي. دا دغه شونه وي. ولکه موږ ټول نه غټ مسله دا نه چې موږ کې برداشت ختم دی. موږ بجوخ بوله خبره برداشت نه کولی شو. څوک موږ ته یو خبره اگر غلط به وي هغې بدلې کې موږ هغې ته لس خبرې دغسې سناوو به کومه هغې لپاره ډېر زیات اورېدلو کې وي، هغې لپاره شرمناک به وي. دا دې شونه نه موږ ته لږ نه باز راتلو پکار ده. دې شونه نه موږ خپله وي بچتلو پکار دي. اور موږ خپله کوم چې راتلو جنریشن ده هغې ته وي ښولو پکار ده. یاره دې شي کې لږ نه موږ پرهیز وکړو. دې شي کې اگر موږ کوم وخت پرهیز به کوو به بیا تاسو ګورئ موږ له ژوند څنګه کارېته ژوند اور خوشحال ژوند موږ تېرولی شو. ته بل نمبر نه خپل ونه کوم چې دی هغه تاسو دغه پوه شئ کہ کوم ته موږ وایو نه خود اعتمادي یا اپنے اوپر بھروسہ د شیونه وي کوم چې دی دغه شیونه وي ډېر ضروري دي. فار ایگزامپل څوک چې شي مشکل کې دا ما ته پته ده زه دا کار کولی شم ته ما ته بیا دې خبرې ونې کوم چې دی هغه یقین کېدلو ساتلو پکار ده چې زه دا کار وکړم به اور زه کومې مشکل کې یم هغې مشکل نه زه اساني سره به وتلی شم. کوم وخت موږ له مغزو کې دغسې خبرې به راځي به دغسې خیالات به راځي به هغې ټایم کې کوم چې دی مونږ له ژوند کوم تاسو وګورئ سم ټریک باندې وي روانګي به مونږ خپل یو کامیاب کوم چې ژوند کوم ته به وو نه هغه به تېرولی شو خپل له مرضي سره اور اساني سره. ته څو پورې مونږ دې شونه کې نه ځو به دا کارونه به نه کوو به هغه ټایم تک مونږ د شی کولی نه سکو کہ مونږ وو کہ مونږ یو خوشحال ژوند به تېره کړو یا مونږ خوشحال پاتې شو خپل ژوند کې دا کارونه کوم چې دی بیا نه کېدلی شي. تا دې لپاره مله تاسو سره خبره کولو نن کوم چې موضوع وي نن کوم چې ټاپک ساتلی وي اما ساتلی دې لپاره وي چې نن کله دغسې څوک کس نشته کومه چې خپله پریشانیګانو کې مبتلا نه وي. ما زه ژوند کې ډېر دغسې ډېر ژوندونه کتلي ما ډېر خلکو سره ماله کینلو پستلو ده لیکن ما دا شاید نوٹ کړي ده هر ځای کې هر بیادم کوم چې دی هغه خپله له څه شي نه څه شي پریشاني کې مبتلا دی اور هغې له کوم چې مین ریزن ده هغه دی دی کہ مونږ یو بل نه مکمل طور باندې جدا شي وو مونږ یو بل سره جوړه نه وو بلکې یو بل نه مونږ جدا وو. اور دا بڑے بڑے خوشحالتي کوم چې دی نه دو خوشحالتو کې کوم وخت مونږ خپل باندې کې هغه ته خپل سره به جوړه کوو به خپل سره اٹیچ کوو به تا بیا تاسو ګورئ هغه ټایم کې تاسو ته خوشحالته به ملاویږي به تاسو له ژوند کې سکون وي کېږي به تاسو له زړه مطمئن وي کېږي به. اور د شونه بلکې د ټول شونه چې سره دي دغه یو مونږ له مغزو نه مونږ سوچونه کوم چې ساتونه هغه مونږ له مثبت سوچ کېدلو پکار ده اور هغې سره سره مونږ له زړو کې برداشت کېدلو پکار ده. یعنې مونږ له زړو اگر غټ ته مونږ له زړو کې زیه ده بیا پوه شي بیا مونږ له ژوند کې مسلې نشتی مونږ سره هېڅ مسله نه کېدلی شي نه څوک مونږ ته پریشان کولی شي اور نه هی مونږ ته څوک سی ویلی شي بلکې مونږ خپله له ژوند کې خپله له هغې کې خوشحال وو
और د خوشحالته هی کوم چې د خوشحالتي راز څنګه ما خوله ده همدغه هی ده کې مونږه خپل باندې کې کوم چې دی هغه وو خپل باندې کې خپل دغه شي نه هغه کو یعنی مونږه بڑے بڑے خوشحالتو کې هر یو ته شریکو और आगे ना पस्ता अखपल हमसाय सर मुंगला केनल पस्तल ना खे के दिलो बकार दा और मुंगता अल्लाह पाक से रखले दा अगर लिख रखले दा आगे मनी शुक्र दे और अगर अल्लाह पाक मुंगला इस्तात ना ज़्यादा रखले दा और दश यो हकीकत है कि मुंगा ताला रब्बुल इज़्ज़त सुमर चे रखले दा ना दा मुंगला आगा निश्ता इस्तात निश्ता अल्लाह पाक मुंगला इस्तात ना ज़्यादा बो वर्कले दा लेकिन मसला से दा मुंगा को वास्ते अखपल कंपेयर को ना मखनी को में मुंगा मजबूत भी पैसों ले आसरा ये दागा से सो आगे के ता आई टाइम के कुम चीज़े मुंगा से शु आगे टाइम के मुंगा वाल खोरू ता दी परा दशा अखपल बुल बे आदम सरा कंपेयर ख़त्म की आगा दुमरा के दा आगे सर के दुमरा पैसा दा आगे संग के दुमरा दागा शू ना दी आगे संग के गाड़ी दी आगे संग के बंगला दा आगे संग के कोर दे आगे संग के जायदाद दे दा शूना कुम चीज़े ना दी शी के मुंगा अगर कंपेयर बो ख़त्म को तब बे यकीन हो के मुंगा भी यो खुशहाल जवान तेरोला शू हाँ तासो अगर चाहता गोरी चसंग के से ज़्यादा आगे मने माशाल्लाह के और तसो अल्लाह ने दुआ की या अल्लाह अगर दी तरह लो तो माता भी रखा शी ता अनंत कुम शेलेरे निश्ता तो या अल्लाह तो माता भी रखा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बिया तासुला आगे दुआ वाने कुम चिदे कुम तासु मखकिनी कसला आगा तरक्की बो कतलो आगे संग के मालो दौलत तो कतलो और आगे वाने तासु खुशहाल शी जरा अल्लाह पाक आगे तर रख लो द डेर खे खबर दा उस अल्लाह पाक तो माता भी रखा ताना कुम शेलेरे निश्ता तब बिया यकीन के तासुला कुमा दुआ चिदे आगा रद न की दलशी ता और मुंगा लटोल ना मेन मसला दा ना कि मुंगा बर्दाश्त न को कुम ब्यादम मुंगा ना अगर तकड़ा दा मुंगा अखपल सकर और दा अगर आगे ता अल्लाह पाक से रख ले दा अल्लाह पाक आयता नवाज के लिए दे तब मुंगा आगे की कुम चिदे ना सोजू मुंगा आगे ता खुशहाली गुना मुंगा वो जरा कुम तरीके से मसंगे निश्ता दिसंगे बरे दा कुम तरीके से दीना भी टोल शूना बो लाड शी खत्म शी ता आ बे ऐसे की आगा बे जनी मुंगला यो मनफी सोईता मुंगला जुड़ोगान तांग दी वड़े जुड़ोगान दी मुंगला जुड़ोगानों की जिया निश्ता अखपला रोरानो पर अभी ता बे मुंगा अगर दा एक्सपेक्ट को के मुंगा खुश यो खे जवान और खुशहाल जवान तेरोरू ता दता सोखे दसेंगे मुमकिन की दलशी ता दे परा अगर तासो वे के तासो खुशहाल जवान बो तेरा के तो ज़रूरी दे कि तासो कुम चिदे अखपला जुड़ोगानो तभी काटू के और आगे सरा अखपला कुम चिदे खुशहालते के अखपला खुशहालते की बड़ी बड़ी खुशहालते ही आगे के अखपला मरगुलो तशरीक के अखपला हमसाये तशरीक के अखपला कुम चे रिश्तेदारान दी आगो तो लाजमी शरीक की ज़रूरी निश्ता कि तासो वो कि मुंगा संगे दा पैसा निश्ता या दुमरा से आगा निश्ता पैसा ज़रूरी निश्ता दीजिए पैसा तासुला जवान तेरोलो पारा ज़रूरी दा पैसे पारा जवान सो की न तेरी पैसा चिश पारा ज़रूरी दा पैसा जवान तेरोलो पारा ज़रूरी दा पैसे पारा सो की जवान न तेरी तो दगा शायदा नन कला मुंगा हमेशा उलटवानो न नन कला मुंगा पैसा जवान पारा मुंगा वो ज़रूरी निश्ता मुंगा वो पैसे पारा जवान ज़रूरी था मुंगा कुम वक्त दगा आगा शो ना क्लाइमेट चेंज शो तब भी मुंगला कुम चिदे टाइम भी गलत रागलो बे मुंगला जवान के कुम चिदे हर किस्म वाला परेशानी गाने बोरागलो हर किस्म वाला मुसीबतों ना बोरागलो और आगा सिर्फ दी सूरत के दे कि मुंगला कुम चिदे मुंगला सोचू ना मनफी दी मुंगा कुम आते अखपला मुस्बत सोच सातुबा बोले पर हमेशा खे जज्बात सातुबा बोले पर खे ख्यालात बोवी बा मुंगला ता बे यकीन हो के मुंगला जवान के कुम चिदे आगा डेर पर सुकून जवान बो तेर दिलाशी और बोल नंबर ने मुंगा कुम चे ना मुंगा टुल नावले के मोर प्लार ना ले रहे वो यानी मुंगा ता अखपल मोर प्लार वाला कदर ख़त्म के लिए दा कुमे वजना मुंगा वानी दागा से टेम बोर आगले दे के मुंगा अखपला
کوم چې د پریشانیګانو کوي یعنی موږ ته فرصت نه ملاويږي پریشانیګانو نه چاته ژوند کې اس کار نشتا هغه وی وګوري ژوند کې جو پریشان ناشته اور هغه وی کوم چې د دیشي کې سوچونه کې د یعنی هغه نه پونه کې یره تو تا دوخه نه راغله املا عبدل ته نه راغله یسه کول یعنی هغه ته کار اس وی نشته ژوند کې هغه وی سه ویبا او وی به یره ماته ټایم هی نه ملاشي اور د ټایم ولې نه ملاشي ولې چې موږ څنګه پلانینګ نشته خپل ژوند ته ورولله اور موږ څنګه پلانینګ چې نشته دا به موږ ژوند کې خوشحالتي چې کی ظاهر دا بیا تاسو ته پته ده کوم شي زیه بول ساتي با هغه موږ له پریشانیګانې هی وی با کوم چې موږ ته خپل کې هغه نسل ساتلې به موږ ته موږ له پریشانیګانو تا اور موږ همیشه کوم چې هغه خپل له سوچونه کې ډوب وو اور خیالونه کې ډوب وو جب کې دیلا رزلټ کوم چې هغه اسم نه وتلتا دی پر دا خبره چې ده او زیدی پر تاسو د شی ومه کې تاسو کوم چې خپل له مرګلو سره خپل باندې کې او خپل له همسایه کې کوم چې تاسو خېپات شي خپل له کوم چې اخلاق ته قائم وساتي یعنی اخلاق نه غردل خبره کله وینو کې وینه یو کس اگر غردلو ډیر غټ غر نه اگر چلو شرالو غردلو تا هغه به ممکن دی هغه او پسیږي به لیکن یو به آدم اگر چله نظرونه کې یو ځله وګوردلو ته به هغه لا پستلو ډیر زیات کوم چې دی هغه مشکل خبره شي به هغه به برته پستلو ناسکی ته دی پر د شونه دی کې خپل کوم چې دی روټین سمو کې اور خپل کوم دغه شی دی نه خپل زلوګانو د غټو کې خپل سوچ مثبتو کې منفي سوچونه نه ساتي خپل لا سوچونه مثبتو کې زړوګانو کې بوله پر زیه جوړ کې تاسو لا کوم وخت جيب کې نه کوم بوله پر سي الفاظ اگر اوزي هغه اخلاق نه ډک وي تاسو اخلاق نه خالی خبره کوم وخت خپل لا جيب نه بواسبه ابه تاسو دا او پوشي کې تاسو پر ډیر زیات مشکلونه دي بیا تاسو هغه کې نه وتل نه سکی یعنی بیا تاسو پر ټینشن نه دي اور اگر تاسو لا سوچ دغه دی تاسو د خوشحالته کې تاسو د شیلا امید ساتي چې تاسو لا ژوند یو خوشحال ژوند بو تیر شي به ضروری دغه د تاسو ته چې تاسو لا سکار بو جوړيږي تاسو لا کار چې دغه جوړيږي کې تاسو کوم چې دی خپل لا وړي خوشحالتو کې خپل باندې کې هغه ته شری شامل کې اور خپل له همسایونه کوم چې تاسو له همسایه هغه ته وی خپل له خوشحالتو کې شریک کې اور اگے نه پستا الله رب العزت تاسو ته چې سره کلی دا اگے کې کوم چې تاسو هغه سره شکر ادا وکړي چې الله پاک کوم چې سج تاسو ته راکلو هغه تاسو ته ډیر زیات برا کړل دا جی سو کو وقاص احمد دا جی دا مونږ ته وو میسج کوي دا راجا شاهد لطیف خواجہ دانیال عدیل مغل اور وقاص احمد کی جانب سے پیار برا سلام جی وعلیکم السلام آپ تمام لسنرز کا راجہ شاہد لطیف صاحب خواجہ دانیال بھائی صاحب اور عدیل مغل صاحب اور وقاص احمد صاحب وعلیکم السلام اور بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے پروگرام کو آپ نے جوائن کیا ہوا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنی شرکت کو بھی جو ہے ہمارے پروگرام میں قائم کی ہوئی ہے اور ہم سب مل کر آپ کا پروگرام دیکھ رہے ہیں وقاص بھائی بہت بہت شکریہ کہ آپ تمام لوگ مل کر پروگرام دیکھ رہے ہیں تو تہ دل سے آپ کے مشکور اور ممنون ہیں ہم تا جی دا خبره وې دا ګوري اوس موږ څنګه دا د وخت کوم چې کمنټس راغلو دا دوهمه کمنټس وې وقاص احمد اور هغه سره کوم چې ناس موږ له عزیزان دي هغه څوک دي هغه جزل بیا تاسو ته نوم خومه کې راجا شاهد لطیف صاحب دي څوک هغه موږ له پروګرام ته ګوري لګ دي اور خواجہ دانیال بھائی دي هغه وی موږ له پروگرام گوری لگ دی اور عدیل مغل صاحب دے سوک جی اور وقاص احمد کی د ټول موږ پروګرامونه بوته ګوري لګري اوس دا وګوري ټول نه مین شي سي ده او دوی موږ پویدل خو نشي کی موږ سي خبره چې کوو لګو لیکن هغه کوم چې دی خپل دغه شی خولو کې موږ څوک کسانو چیرته نه ناس ګورو لګو او چیرته وسیګو لګو
ताजी वकास अहमद भाई वही लगे जी सलामत रहें। जी वकास भाई बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक आपको भी सलामत रखे और आपकी ज़िंदगी की जो तमाम मुश्किलात है अल्लाह पाक उन तमाम मुश्किलात को हल करे और आप भी एक खुशहाल ज़िंदगी गुजारे। ये हमारे दिल से आपके लिए दुआ है वकास भाई, और आपके साथ जितने भी बैठे हैं जो हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं उन सब के लिए हम दिल की गहराइयों से ये दुआ करते हैं अल्लाह पाक आपकी तमाम तर परेशानियां दूर करे। तो दगा शूना दीजी कुम वक्त दगा से खबर अबू राजी और दगा से कारूना बुकी की आए वक्त कुम चिदे आए वक्त ब्या जुआन दला बो पता लगी कि मुंगा सिंगेला जुआन तेरो लगो और मुंगा सिंगे मतास तो खोलो ना कि इधर डिपेंड चीशन के इधर डिपेंड कई मुंगला सोचनो वाने मुंगला जुड़ो वाने या मुंगाला करेक्टर बने यानी मुंगा कुमे करेक्टर अला मालिकू मुंगा से सोचो लगो बोल भी आदम पारा या मुंगला जुड़ो के सुमकरा जियादा अखपलला मरगुलो पारा या अखपल वांदो के सोच ची मुंगला आगा चाहे मुंगला रिलेटिव वी या के नवी आगो टोलू ता मुंगा ता आगो टोलू पारा मुंगा कुमचिदी आगा दा जुड़ुगानो के जियाबू सातुबा बे यकीनो के मुंगला जुआन दला ख्वांदरा जीबा मुंगा ता मुंगला जो जुआन के खुशहालू गुबा खुशहाल पात गुबा और जो खुशहालती वाला जुआन तेरोला शुबा और दिशिना अगर सुपोरे दगा कारबो न कीबा अगर टीम तक कुमचिदी या मुंगा अखपलला जुआन के खुशहाल ना पाते लशु ता दगा शुनवी वाले के सिंगे तस्तवतना उस वही यू सड़ा दलता कुम ची खबरा लफ्ज़ लिखल शी ना आगा चिदा का दे कि यू सड़ा यू बेआदम की चिदा का वीना के खजा आगो द लिखलेदा कि यू कुम ची नर वीना नर आगा अखपल जिबे के पोटवी यानी कुम टाइम के आगा चसरा गुफ्तगू बो कई बा आगला गुफ्तगू ना पता लगी बा दियाला नेचर से दा दी द सुमा करा दियाला मौजू से वही द मौजू के से सोच साथी दिला जुड़ो के सुमा करा जियादा बोले कि सुपोरे बेआदम गली दना आगे पोरे आगे तो सू की न पिचंदलाशी कि दगा सिंगेला बेआदम दा और दा से खबरें कोलशी या ना कोलशी गले बेआदम दा गुंगा बेआदम आपोशी यू शांति दना सुपोरे आगा खबर अफ्तरा बोना कई बा आई टाइम के आगा ना किधरशी ख्वाजा दानियाल गनाई दानियाल भाई ये खान भाई एक प्यारी सी गज़ल सुनाए। अच्छा जी दा दानियाल भाई दीजिए दा मुंगता वही कि यो गज़ल मुंगता सुनाओ कि दानियाल भाई ज़रूर आपको मैं गज़ल सुनाऊंगा। ता चलो जी टोलो नावले के दानियाल भाई ला फरमाइश वने यो आगोता गज़ल बो वारल कोम बा ता आगे न पस्ता बेजिता उसना वो इजाज़त बो वाखरम बा वाले के मुंगला कुम ची टाइम दा आगा ख़त्म की रहा दानियाल भाई वही लगदी यो गज़ल बो सुनाओ कि गज़ल चिदा कदा आओए कि यूं बेसबब ना फिरा करो कोई शाम घर भी रहा करो। ये गज़ल की एक सच्ची किताब है इसे चुपके पढ़ा करो। हर बंदा मिलेगा तुम्हें तपाक से ये नए मिजाज का शहर है यहाँ थोड़ा फासलों से मिला करो। तजीदा का शहदा और मुंगला वाले के अजान भी शुरू ख्वाजा दानियाल भाई गुस्ताखी के लिए माजरत ख्वाह हूँ क्योंकि अजानों का टाइम भी हो गया और मेरा वक्त भी ख़त्म होता जा रहा है। तो मैं आप तमाम लिसनर से इजाज़त चाहूँगा और दी उम्मीद सरा जादबू वाखलमा इंशाल्लाह बेरा जुम्बा परून जो नवे टॉपिक सरा और नवे मौजूद आगे टाइम तक अफला कोरबा मोहम्मद यासर खान तरा की भी इजाज़त खुदा पमान।